जी हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। और दोस्तों, कहा जाता है कि अमेरिका के साबिक सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो थे, उन्होंने भारत को एक सिविल न्यूक्लियर एग्रीमेंट जो है वो ऑफ़र किया बैक इन 2005। और उस वक़्त तो हमें पॉलिटिक्स की कोई समझ नहीं थी, अभी यूनिवर्सिटी भी नहीं गए थे, कॉलेज में कहीं पढ़ रहे थे। और लेकिन वो जो उस वक़्त की जो डेवलपमेंट्स थी और अमेरिका और इंडिया की जो एंगेजमेंट थी, उसने पकड़ के सारी की सारी अमेरिका का जो विज़न है अबाउट इंडिया चेंज कर दिया और अमेरिका ने डिफरेंट एंगल से देखना शुरू कर दिया। वो एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू था अमेरिका और इंडिया के सिक्योरिटी कोऑपरेशन में। और बेसिकली जिसे अब कहा जाता है कि उसकी एक उसके जो इंटेंसिटी एंड स्कोप जो था वो बहुत बड़ा था। और आप अगर ये सारी डिफेंस कैलकुलेशन करनी शुरू करें, और इंडिया की जो और अमेरिका की जो सिविलियन लीडरशिप है, ब्यूरोक्रेसीज़ हैं, उन्होंने किस तरह चीज़ों को आगे लेके चले, और उसमें इम्पोर्टेंट चीज़ अब वो चाइना है। और ये अमेरिकन देख चुके थे कि अगर हमने यूएस मिलिट्री टेक्नोलॉजी अगर हमने ये जो एडवांस यूएस मिलिट्री टेक्नोलॉजी चाइना इंडिया को ना दी, मैरीटाइम सर्विलेंस और के जैसे टूल्स इंडिया को प्रोवाइड ना किए, अंडर सी वॉरफेयर जैसी जो गेम्स हैं या जो आइडियाज़ हैं उसमें इंडिया को इक्विप ना किया, तो हम शायद इंडिया को अपना दोस्त भी नहीं बना सकेंगे। और हम उसके लिए हम चाइना के मुकाबले में एक इम्पॉर्टेंट प्लेयर भी और एक इम्पॉर्टेंट इत्तेहादी भी इस खित्ते में, इंडो पैसिफिक या साउथ एशिया में नहीं लेके आ सकेंगे। अब आप ये तो कह सकते हैं कि जो अमेरिका और इंडिया है, कोल्ड वॉर के ज़माने में ज़ीरो मिलिट्री कोऑपरेशन था ऑलमोस्ट, ठीक है जी। चाइना की जो इकोनॉमिक और जो मिलिट्री एक्टिविटीज़ थी वो तो चल रही थी, इंडिया को थोड़ा बहुत असला मिलता मिलता था, लेकिन उस तरह नहीं मिलता था या मिल रहा है जिस तरह अभी मिल रहा है। और टू दिस डेट अगर मैं ये कहूँ कि अमेरिका जो है उसने पकड़ के सारी की सारी डायरेक्शन वन वे, मतलब फिर वो जिसे कहते हैं ना कि वो जब वो अमेरिका बहादुर खुश होता है या उसका जब दिल करता है तो फिर वो इस तरह पैसे बहाता है कि वो नहीं देखता कि उसकी क्या जो है वो डायनामिक्स हैं। कहा जाता है कि इस वक्त इंडिया और यूएस की जो डिफेंस ट्रेड है वो 20 बिलियन डॉलर तक क्रॉस कर गई है एज ऑफ 2020, एज ऑफ 2020। और जो अमेरिकी फर्म्स हैं उनके पास बहुत ज़्यादा पेनिट्रेशन है, इंडियन डिफेंस मार्केट में वो बड़ा इस वक्त पेनिट्रेट कर चुके हैं। इंडिया की जो मिलिट्री है वो जैसे मैंने पहले कहा कि उसके पास कोई जो यूएस इन्वेंट्री या जो यूएस का जो डिफेंस इक्विपमेंट आज से अब 20-25 साल पहले चले जाए तो कुछ भी नहीं था। और अभी आप देखें कि भले मैरीटाइम की दुनिया हो, कॉम्बैट हेलीकॉप्टर हों, एंटी शिप मिसाइल्स हों, आर्टिलरी गन्स हों, इंडिया जो है वो कॉन्टिन्यूसली उसको अमेरिका जो है वो फ़ायदे दे रहा है। अ, अब जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन ये है कि क्या अमेरिका इंडिया को जो इतना कुछ दे रहा है, क्या इंडिया रिटर्न में अमेरिका के साथ खड़ा होगा टू स्टैंड अगेंस्ट चाइना? और ये कहा जा रहा है कि ये अमेरिका की ये जो बेट है ना, ये जो बेट है, ये ऑन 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 चाइना ऑन इंडिया, ये फेल हो जाएगी, क्योंकि कहा जा रहा है कि इंडियंस जो हैं दे आर टॉकिंग ऑफ स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी। अब आप ये देखें कि ये कहा जा रहा है कि ये मिलिट्री टू मिलिट्री कोलैबोरेशन, ठीक है जी, जो अवाम की नज़रों में आ रहा है, वो तो है ही है। बायलैटरल और मल्टीलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइजेज आप देखें जो हो रही हैं, और ये हाई प्रोफाइल मिलिट्री एक्सरसाइजेज हो रहे हैं, ठीक है जी। और इसका स्केल भी बहुत बड़ा है। और फॉर एग्जांपल अगर आपको याद हो कि जो एनुअल मलाबर एक्सरसाइजेज हैं, जिसमें अमेरिका, इंडिया और बाकी ममालिक भी इकट्ठे होते हैं, जापान और ऑस्ट्रेलिया में भी है। इसके साथ-साथ इंडियन एयर फोर्स हो, वो भी इसमें जो है वो अमेरिका के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज कर रही है। इसी तरह एक युद्ध अभ्यास सीरीज़ है लैंड फोर्सेस की, जो आपस में जो है वो ट्रेनिंग और इन चीज़ों में जो है वो इन्वॉल्व रहे हैं। अब ये जो यूएस इंडियन सिक्योरिटी कोऑपरेशन है, जैसे मैंने बताया कि ये एक नेक्स्ट लेवल पे इसलिए चला गया क्योंकि इंडिया को समझा जाता है कि
ideologically, philosophically, democratically, as of values, civilizationally, India जो है that is different from the Chinese. So political model different है, civilizational characteristics different है, वहाँ पे जो social model है वो different है. So American समझते हैं कि हमें इंडिया के करीब होना ही है, हमारे पास और कोई चॉइस नहीं है. और ये पिछले 20 सालों से तकरीबन अमेरिका के अंदर ये पजल है कि हमने अगर इंडो पैसिफिक में इंडिया को उस तरह ट्रीट ना किया और जो एक जियोपॉलिटिकल राइवरी है चाइना के साथ, ये अगर ना इसमें इंडिया को प्रॉपर्ली इक्विप किया तो हमारे लिए मसले होंगे. सो स्टार्टिंग फ्रॉम 2005 अगर आप ये जो इंडो यूएस न्यूक्लियर डील हुई थी, ये तब से ये चीज़ चल पड़ी. अच्छा, मज़े की बात यह है कि प्रेसिडेंट बाइडेन की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने बड़ा जो है ना इम्पोर्टेंट इसमें रोल प्ले किया और वो इस चीज़ को एक स्टेप आगे लेके चले गए और उन्होंने अपना एक एम्बिशियस एक नए इनिशिएटिव जो है वो इंडिया के साथ दिए, जिसमें फॉर एग्जांपल कटिंग एज टेक्नोलॉजी इंडिया को देना, पर्टिकुलरली डिफेंस कोऑपरेशन में क्वाड जैसे आइडियाज़, I2U2 जैसे आइडियाज़ लेके आए और इनके ज़रिए इंडिया को एक G7 की में लेके आना और G7 में आके बिठाना कि जी इंडिया इज़ एन इम्पॉर्टेंट प्लेयर, जहाँ से आपने कभी रशिया को निकाल के और आई थिंक G7 पहले G8 था, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, इफ़ माय मेमोरी सर्व्स मी वेल. मैं इसमें दोबारा देख के आपको बता दूंगा. सो इंडिया जो है वो उसकी कहा जाता है कि उसके अंदर जो डेमोक्रेटिक इरोजन है उसको भी अमेरिकन भूल गए हैं. नो प्रॉब्लम, ठीक है जी, जैसे कि बातें की जा रही हैं कि जी वो इंडिया में डेमोक्रेसी कमज़ोर हो रही है, मीडिया अंदर दबाव है, लेकिन अमेरिकन समझते हैं कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. अभी मैं देख रहा था फरीद ज़करिया अभी इंडिया आए हुए थे और वो बता रहे थे कि किस तरह इंडिया के अंदर एनर्जी है वो और इंडिया के अंदर वो स्पिरिट है कि वो समझ रहे हैं कि दिस इज़ इंडियाज़ सेंचुरी और इंडिया को अपना इसमें प्रॉपर रोल प्ले करना है. सो ये जो क्वेश्चन है ये कि क्या इंडिया जो है वो अमेरिका के साथ खड़ा होगा अगेंस्ट चाइना. कहा जाता है कि ये एक प्रोफेसर है एशले जे टेलिस, उन्होंने एक इस पे ऐसे भी लिखा और वो ऐसे फॉरेन अफेयर्स में छपा और उसमें उन्होंने ये बड़ी डिटेल में बताया कि भाई हम जो है वो हम इंडिया के ऊपर एक रॉन्ग हमारी ऑब्जर्वेशन है, ठीक है जी. और ये जो ऑब्जर्वेशन है ये आप जो वो समझते हैं कि वो इंडिया में वो नहीं देगा जो अमेरिका चाहता है. अब जैसे कि आपको पता है कि मिलिट्री जो कॉपरेशन है वो ज़्यादा है और भी डाइवर्सिफिकेशन है, ये नहीं है कि अमेरिका सिर्फ मिलिटरीली देख रहा है. इंडिया की प्रायोरिटी जो है वो सिर्फ ये है कि आप अमेरिकन असिस्टेंस लो, अपनी नेशनल कैपेबिलिटीज़ को जो है वो बढ़ाओ और जो अपने जो लेकिन मदद अमेरिका से लो, अपनी कैपेबिलिटी बढ़ाओ, लेकिन अपने जो ख़तरात हैं, जो उनके थ्रेट्स हैं, उनको आज़ादाना तौर पे डील करो. ये नहीं है कि अगर उनको चाइना से थ्रेट है तो वो किसी और को कहेंगे आओ हमारी मदद करो. सो दिस इज़ इंडियाज़ प्रायोरिटी और ये जो इंडिया की प्रायोरिटी है ये अमेरिका को खटक दिया कि ये क्यों कर रहा है. और दोनों ममालिक जो हैं वो इंडिया की जो इंटेलिजेंस कैपेबिलिटी है उसको उन्होंने बड़ा बढ़ाया है और ज़ाहिर बात है जो चाइनीज़ मिलिट्री एक्टिविटीज़ थी हिमालयाज़ पे और इंडियन ओशन रीजन के अंदर, उसमें चाइनी इंडियंस जो हैं बड़े परेशान होते हैं कि भाई एक तरफ चाइना जो है वो इंडिया सऊदी अरब ईरान के ताल्लुकात को ठीक करने की बात कर रहा है, पाकिस्तान के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं. इसीलिए कहा जाता है कि इंडिया के जो डिफेंस सेक्टर है वो कहता है जी टू फ्रंट वॉर या 2.5 फ्रंट वॉर की बात होती है. सो ये जो चीज़ें हैं इसमें इंडियंस रिसीव तो कर रहे हैं जो इंटेलिजेंस शेयरिंग आ रही है, लेकिन वो जो रेसिप्रोसिटी है वो इंडिया की तरफ से कहते हैं कि वो नहीं है. और जिसे दैट दैट बेसिकली अनॉयज मैनी अमेरिकन्स और पर्टिकुलरली रशिया के मामले में जैसे चीज़ें उन्होंने देखी, उन्होंने कहा यार ये क्यों हमारे साथ इस तरह कर रहे हैं. और इंडिया के जो वज़ीर आज़म साहब हैं नरेंद्र मोदी साहब, उन्होंने ज़्यादा फोकस किया इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन के ऊपर, डिफेंस इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन के ऊपर और वो समझते हैं कि ये हमारी जो सिक्योरिटी पार्टनरशिप है अमेरिका के साथ उसका ये प्राइमरी ड्राइवर है, दैट इज़ द प्राइमरी ड्राइवर. और इसके लिए वो समझते हैं कि ये जो टेक्नोलॉजिकल ऑटोनॉमी है अगर ये होगी
تو ہم چائنا کا مقابلہ کر سکیں گے، ہم پاکستان کا مقابلہ کر سکیں گے، ہم باقی ممالک کا مقابلہ کر سکیں گے۔ اور اسی لیے انڈیا جو ہے اس نے جو کرٹیکل ڈیفنس اکوپمنٹ ہے اس میں وہ اٹانومی چاہتا ہے، اور پرٹیکولرلی جو سویلین ٹیکنالوجیز ہیں اس حوالے سے۔ اور یہ جو جسے وہ کہتے ہیں نا کہ امریکہ کو اس چیز میں آتا ہے کہ ہم ان کو ڈیفنس کے حوالے سے چیزیں پرووائڈ کر رہے ہیں، سیکیورٹی کے حوالے سے، سویلین پارٹنرشپ کے حوالے سے، لیکن یہ اس طرح رسپونڈ نہیں کر رہا ہے۔ اسی لیے انڈیا نے کیا کیا ہوا کہ اس نے فرانس، رشیا، اسرائیل، باقی جو ممالک ہیں ان کے اوپر چیزیں چھوڑ دی ہوئی ہیں کہ بھئی وہ بھی ہمیں اسرا دیں۔ اوباما صاحب آئے تو انہوں نے بھی چھکے چوکے لگوا دیے انڈیا کے، اور انہوں نے بھی ڈیفنس ٹریڈ اینڈ ٹیکنالوجی انیشیٹو جو ہے وہ اس وقت شروع کیا، اور یو ایس نے بیسیکلی بہت ساری اکوپمنٹ جو ہے وہ انڈیا کو دیا تاکہ ان کی سرویلنس اور وہ بہتر ہو۔ لیکن ایک طرف اور دوسری امریکہ کے اندر یہ ہیزیٹیشن بڑھتی جا رہی ہے کہ اگر ہم انڈیا کو اسی طرح ڈیفنس کی اکوپمنٹ دیتے رہے اور انڈیا نے ریلیکٹنس شو کی آن اٹس پارٹ، تو یہ بھی ایک چیلنج ہے۔ اور دوسرا امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں، جیسے وہ کہتے ہیں نا، چائنا کے ساتھ ہمیں ڈی کپل نہیں کرنی ہے، اپنی اکانومی کو ڈی رسک کرنا ہے۔ انڈیا کے ساتھ تو وہ ڈی رسک بھی نہیں کر رہے، وہ تو ساری کرٹیکل ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں، اور انڈیا کو اس چیز کا ایڈوانٹیج ہے کہ وہ جتنے انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس ہوں گے وہ آہستہ آہستہ وہ جب ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہوگی تو وہ انڈیا کے پاس آ جائیں گے۔ سو اس وقت جب ماڈرن ٹیکنالوجی اینڈ کٹنگ ایج ٹیکنالوجی اپنی پیک پہ جا چکی ہے، انڈیا اس وقت امریکہ سے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایکسٹریکٹ کر رہا ہے۔ اور پچھلے سال بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے اس نے ایک کرٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی کا ایک انیشیٹو لیا تھا، جو کہ بیسیکلی ایک ٹرانسفارمیشن ہے کہ دونوں ملک جو ہیں وہ گورنمنٹ لیول پہ، بزنسز لیول پہ جو ہے وہ جہاں جہاں ٹیکنالوجی ہے وہ ایک دوسرے کو ہیلپ کریں گے۔ ہیلپ کیا کرنا ہے، انڈیا نے تو ظاہری بات ہے اس طرح ہیلپ نہیں کرنی، انڈیا نے ہیلپ کرنی ہے ان ٹرمز آف پرووائڈنگ سائنٹسٹ، ڈاکٹرز، ایک ان کے پاس پوری بیس ہے، لیکن وہ اس بیس کے پاس وہ انفارمیشن، وہ چیزیں نہیں ہیں جو ظاہری بات ہے امریکنز کے پاس ہیں۔ اب بھلے سیمی کنڈکٹرز ہو، اسپیس کے معاملات ہوں، یا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہو، ٹیلی کمیونیکیشن کی بات ہو، یا کمپیوٹنگ کی، کوانٹم ٹیکنالوجیز کی بات ہو، ان ساری چیزوں کے اندر انڈینز آر گیٹنگ بٹ بائی بٹ ایوری تھنگ فرام دی امیریکنس۔ سو یہ جو انیشیٹو ہے آن کریٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی، اس کا کیا آؤٹ کم ہوگا، انڈیا اس کو کس طرح استعمال کر پائے گا، بائیڈن ایڈمنسٹریشن اس میں کس حد تک جائے گی، اس کے اوپر امریکہ کے اندر بڑی فرسٹریشن ہے کہ یہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ لیکن ساتھ ہی آپ کو پتہ ہے کہ جو انڈیا کے وزیر اعظم مودی صاحب ہیں وہ بڑی بات کرتے ہیں جی میک ان انڈیا، میک فار دا ورلڈ، اور اس طرح کی چیزیں۔ So without getting all these technology from America, how can they go for make in India and make for world؟ چیزیں جو وہ کیسے کر سکتے ہیں، اور وہ کیسے انڈیا کو ایک میجر مینوفیکچرنگ ہب بنا سکتے ہیں؟ That's something very very technical۔ اور کہا جاتا ہے، تھنکرز یہ کہتے ہیں کہ امریکہ تو بڑا جو ہے وہ کھلے دل کا ملک ہے، وہ انڈیا کو بہت کچھ دے رہا ہے، لیکن ظاہری بات ہے انڈیا امریکہ کو سارا کچھ فری پلیٹ میں نہیں دے رہا۔ وہ پاکستان کو کیوں نہیں دے رہا، وہ کسی اور ملک کو کیوں نہیں دے رہا، وہ انڈیا کو کیوں دے رہا ہے؟ تو وہ جو کوشچن ہے کہ انڈیا ول ناٹ ریسکیو امریکہ اگینسٹ چائنا، یہ وہ کوشچن ہے جس سے بیسیکلی امریکن جو ہے بڑے پریشان ہیں۔ اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ انڈیا جو ہے اس نے کوارڈ کو تو جوائن کیا تھا، لیکن اس نے اس کا ملٹری کمپوننٹ جوائن نہیں کیا تھا۔ ٹھیک ہے جی۔ سو یہ چیزیں ہیں جو انڈینس اپنی اس چیز میں رہتے ہیں کہ وہ اپنی آٹونومی رکھنا چاہتے ہیں، اور کوئی ایسی سچویشن آئے گی جس میں سیکیورٹی کے معاملات ہوں گے تو انڈیا اس میں نہیں گھسے گا، اور نہ ہی انڈیا چاہتا ہے کہ وہ بیجنگ کو یا چائنیز سرکار کو، شی جن پنگ کو کسی طرح کوئی پرووک کریں۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ انڈیا کے لیے جو سب سے خطرناک قسم کا جو دشمن ہے وہ چائنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی کیپیبلٹی اینڈ کیپیسٹی بہت زیادہ ہے، اور وہ کچھ ایسا انڈیا نہیں کرنا چاہتا جس سے جو ہے نا ان کے چائنا کے ساتھ تعلقات بھی خراب ہوں۔ یہ جو ٹریڈ ہو رہی ہے، بزنس ہو رہا ہے، اور جسے آپ یہ کہہ لیں کہ ان کو اس چیز سے وہ خائف ہیں انڈینز اس حوالے سے۔ دا ریزن از ناٹ دیٹ کہ انڈیا لڑ نہیں سکتا، دا ریزن از دیٹ پروگرس سلو ہو جائے گی۔
ڈیولپمنٹ سلو ہو جائے گی. اگر انڈیا اور چائنا کے معاملات خراب ہوتے ہیں تو دا ورلڈ ول اسٹارٹ ٹیکنگ لکنگ انڈیا فرام اے کانفلکٹ لینس. انڈیا نہیں چاہتا کہ دنیا اس کو کانفلکٹ لینس سے دیکھے. جو پاکستان کے ساتھ ان کا جو سیز فائر ایگریمنٹ ہوا تھا دیٹ واز بیسیکلی وہ یہی تھا نا کہ بھائی آپ سیز فائر جو ہے وہ کرو تاکہ دنیا کو لک دو کہ بھائی ہمارے تو ان پاکستان کے ساتھ بھی تعلق ہے. سو دیٹ اٹریکٹس بزنس مین. پاکستان آپ دیکھیں نا بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے اور بہت ساری جگہوں پہ کیا ہو رہا ہے, فارن انویسٹرز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. انڈیا یہ کہتا ہے جی کہ کوئی مسئلہ نہیں, آپ جدھر آئیں مرضی آ کے جو ہے نا وہ پیسہ لگائیں. تو یہ چیزیں ہیں. سو انڈیا کی جو سیکیورٹی پارٹنرشپ ہے امریکہ کے ساتھ وہ جسے آپ کہتے ہیں نا یہ ایک ایسیمیٹرک پارٹنرشپ ہے. اور وہ کہتے ہیں انڈیا یہ تو چاہتا ہے کہ ہماری جب چائنا کے ساتھ مسئلہ خراب ہو تو امریکہ کی ہماری کی مدد خراب ہو, لیکن جب یو ایس چائنا کنفرنٹیشن ہو تو وہ اس میں کوئی سائڈ نہ لے. لیکن انڈیا جو امریکن سپورٹ چاہتا ہے دیٹ وانٹ ان ٹرمز آف اکوپمنٹ, ان ٹرمز آف ناٹ سولجرز. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو چیز ہے سارا ساؤتھ چائنا سی ہو, یہ جتنا ایسٹ ایشیا کا علاقہ ہے جس میں ظاہری بات ہے انڈیا کی یہ خواہش ہے کہ امریکہ کا ہی بول بالا ہو, بیکاز اگر امریکہ کا بول بالا ہوگا تو دیٹ ہیلپس انڈیا. لیکن اصل میں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ جتنا لبرل انٹرنیشنل آرڈر ہے اس کی ڈیزائر تو یہی ہے, خواہش تو یہی ہے کہ چائنا کے خلاف اپنے آپ کو تیار کریں. لیکن ان کے پاس آپشن بھی کوئی نہیں ہے کہ وہ کس طرح چائنا کے مقابلے میں کھڑے ہوں, بیکاز ایوری کنٹری انڈیویجولی از ڈپینڈنٹ آن چائنیز سپلائی چین. اور چائنا اتنی بڑی مارکیٹ ہے, وہ سارے کے ساروں کے بزنس وہاں پھنسے ہوئے ہیں. سو یہ بڑی جسے آپ کہہ لیں نا بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. سو امریکہ جو ہے اس کو وہ کہا تو جاتا ہے کہ انڈیا کے ساتھ رہنا چاہیے, قریب رہنا چاہیے, لیکن امریکہ کو وہ نہیں ملے گا جو وہ انڈیا سے چاہتے ہیں ایٹ دا مومنٹ. اور یہ چیز ایک بڑی فرسٹریشن ہے واشنگٹن کے اندر, جس کو ظاہری بات ہے امریکی سرکار جانتی ہے. یہ نہیں کہ ان کو پتہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے کہ وہ سمجھتے نہیں ہیں کہ بھائی انڈیا ہمارے ساتھ کیا کرے گا یا کل کو اس طرح کے حالات پیدا ہوتے ہیں. اب جسے آپ یہ کہہ لیں کہ انڈینس تو چاہتے ہیں, امریکنس تو چاہتے ہیں کہ ہم ہر فیلڈ کے اندر انڈیا کو سپورٹ کریں, انڈیا کو ہیلپ کریں. لیکن وہ ظاہری بات ہے اس کی جو پرائس ہے وہ سبمیشن ہے. تو انڈیا اس معاملے میں کھڑا ہوا ہے, اور یہ جو چیز ہے میں سمجھتا ہوں یہ دیٹ میکس دیم ڈفرنٹ ایز ویل. یہ انہوں نے شروع میں سوویت یونین اور جب امریکہ کا کولڈ وار کے معاملات ہیں تب بھی نان الائنڈ رہے تھے. ابھی بھی دیکھیں کس طرح چیزیں وہ لے جا رہے ہیں, لیکن ان کے لیے معاملات جو ہیں وہ کوئی اتنے سیدھے نہیں ہیں جتنے امریکنس چاہتے ہیں کہ ہم جائیں اور جا کے ان سے ان کو ٹیکنالوجی ٹرانسفر کریں اور ان کو ان کی ڈیزائرڈ چیزیں دیں اور وہ ریٹرن میں ان کو فیور دے دیں. سو ویری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ یہ امریکہ کے اندر یہ بحث ہونا شروع ہو گئی. جیسے میں نے آپ کو ذکر کیا کہ فارن افیئرس میں ایشلی جے ٹیلس اس پہ لکھتے ہیں, اینڈ ہی از این انڈین امیریکن آبویسلی, اینڈ ہی بلیوز کہ بھائی یہ چیزیں جو ہیں یہ دے آر گوئنگ ٹو امپیکٹ جو انڈیا اور امریکہ کے تعلقات کو, اور اس میں فرسٹریشن آئے گی. اینڈ چائنیز پراپرلی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ یہ دیز آر دا لمیٹیشنز آف انڈین سرکار. بٹ interesting times to come because with every passing day situation بدل رہی ہے. Thank you very much.